अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। पाकिस्तान में एक ये कंसेप्ट पाया जाता है कि जो मार्क्सिज्म है या जो सोशलिज़म है या जिसको हम कम्युनिज़म कहते हैं, वो अलहाद है, वो दहरियत है, वो एथीज़म है। कार्ल मार्क्स के बारे में पाकिस्तान के अंदर आम नज़रिया ये पाया जाता है कि जो दहरियत है या खुदा को ना मानने वाला ये नज़रिया है। हालांकि कार्ल मार्क्स और एंगल्स ने माबाद तबियत पर सिरे से कोई बहस ही नहीं की। इन्होंने तो कम्यून या तबक़ात की जो माशी हालत होती है उसके ऊपर इन्होंने बात की है। और कार्ल मार्क्स ने तो अपने जो पेशरू थे और जिनको अपना गुरु मानते थे, हीगल का जो आइडियलिस्ट नज़रिया था, उनको दो जुमलों के अलावा उसके ऊपर उन्होंने कभी भी कुछ नहीं लिखा। अब पाकिस्तान जैसे रुजत पसंद मुल्क में जहाँ तालीम और तरबियत की काफ़ी कमी पाई जाती है और जहाँ फ्यूडलिज़म आज भी अपनी पूरी आबोताब से चमक रहा है, यहाँ पे अगर आप सोशलिज़म की बात करेंगे तो सोशलिज़म को मज़हब से लड़ाकर अपनी बका का सामान पैदा करना नहायत आसान और सस्ता नुस्खा है। चनाचे जो साम्राज्य की मदद से इस माशी निज़ाम को जो तबक़ात का ख़ात्मा करता है, इसको कभी जो है वो एथीज़म का नाम दिया जाता है, कभी अलहाद का नाम दिया जाता है, कभी इसको दरियत साबित करने के लिए जो है फ्यूडल मजबूरी और इस किस्म का ये खेल खेल रहे हैं। वो खेल जिसे खेलते हुए ये अब तक कामयाबी से अपनी बालादस्ती कायम रख कर अपनी जागीरदारी जिन्होंने बचा रखी है, अपनी इस मजबूरी को ये लोग मज़हब परस्तों के ज़रिए इस्तेमाल करते हैं। आपने देखा होगा वक्तन फ़वक्तन हमारा मजहबी तबका भी इसके ख़िलाफ़ बोलता है कि ये मार्क्सिज़म वो है जिसको तारीख़ रद्द कर चुकी है और वगैरह वगैरह। तो दूसरी जानब मज़हब परस्त वो तबका बन चुका है जो साम्राज्य गवाश्तों को का गोया जो है वो मज़दूर हैं इनके, जो इनके हर जायज़ और नाजायज़ हुक्म को बजा कर मज़दूरी अपनी रोज़ी रोटी कमाता है। सूरत हाल ऐसी पैदा हो चुकी है कि मजहबी तबका मज़हब की असल तालीमात से मीलों दूर जा चुका है। ये सूरत हाल तकरीबन हर मज़हब में पाई जाती है, लेकिन मुसलमान मैं समझता हूँ इसका ज़्यादा शिकार है। अब मार्क्स और एंगल्स ने जब तारीख़ का मुताला किया तो इस नतीजे पर पहुँचे कि पिछले 10,000 साल में जो तबक़ाती निज़ाम पैदा हुआ है, जिसके बायस ऊपरी जो तबका है, जो एलीट तबका है, वो निचले तबक़ात का इत्तिसाल करता है। तो इसकी बुनियादी वजह ज़राए पैदावार की में जो मलकियत का तसव्वुर है, जब तक ये तसव्वुर ख़त्म नहीं हो जाता, जो प्रोलेतारिया तबके का इत्तिसाल ख़त्म नहीं होता। प्रोलेतारिया तबके से मैं आपको 20वीं बार बता चुका हूँ कि जो मिडिल क्लास तबका है, जो मज़दूर तबका है, यहाँ से ये मुराद ली जाती है। तो इस तसव्वुर यानी मलकियत को बुनियाद बनाकर मार्क्स ने दास कैपिटल नामी एक किताब लिखी, जिसमें तफसील से इसने बयान किया कि मलकियत के तसव्वुर से कैसे इत्तिसाल वाबस्ता है और नींद से छुटकारा हासिल करके कैसे एक बेहतरीन ज़िंदगी गुजारना मुमकिन बनाया जा सकता है जो तबक़ात पर मुश्तमिल नहीं होगी। चनाचे वो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में लिखते हैं कि मज़दूरों के पास खोने के लिए कुछ नहीं है सिवाय ज़ंजीरों के, जबकि पाने के लिए पूरी दुनिया इनके सामने है। यहाँ ये वजाहत भी कर दूँ कि मार्क्स के नज़दीक तमाम गरीब तबक़ात प्रोलेतारिया नहीं होते, बल्कि प्रोलेतारिया वो मज़दूर तबका होता है जो अपनी कुव्वत मेहनत मंडी में ले जाकर बेचता है और इसके पास सिवाय अपनी मेहनत के और कोई निजी मलकियत या अमलाक नहीं होती। चनाचे कार्ल मार्क्स कहता है कि जब प्रोलेतारिया आज़ाद हो ही नहीं सकता जब तक कि निजी जो मलकियत है, प्राइवेट ओनरशिप है, इसको ख़त्म नहीं कर दिया जाता। तारीख़ आलम में यही प्रोलेतारिया तबका जिसके पास निजी मलकियत नहीं थी इनकलाब लाता रहा है। आप देखते हैं कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हवारी बेघर तबके पर मुश्तमिल थे और यही हाल इब्तदाई इस्लाम का भी था कि ग़ुलामों की एक बड़ी तादाद ने पहले इस्लाम कबूल किया। दरअसल ये तबका इसलिए इनकलाबी होता है कि इनके पास खोने के लिए निजी मलकियत तो होती ही नहीं जिसके जाने का इससे कोई खौफ हो, लिहाजा वो बेखतर किसी इनकलाब का हिस्सा बन जाता है। ये तबका ज़्यादातर शहरों में पाया जाता है। यूरोप में इस तबके के अलावा भी कुछ और तबकात थे जो प्रोलेतारिया की तारीफ में तो नहीं आते थे, लेकिन इन्हें कैटेगोरिकली प्रोलेतारिया में शामिल किया जाता है, जिन्हें पेजेंट्री कहा जाता है। बरसीर पाक व हिंद में पेजेंट्री एक बहुत बड़ा तबका है। पेजेंट्री वो तबका है जिसे हमारे यहाँ किसान और मज़दूर तबका कहा जाता है, जो बड़े बड़े ज़मींदारों से ज़मीनों के छोटे छोटे टुकड़े लेकर फसल उगाते हैं और ज़मींदारों को पैसे या मजमूई पैदावार से हिस्सा देते हैं, जिन्हें इस्तिलाह में मुजारा भी कहा जाता है।
اس طبقے کو مارکس نے رجت پسند طبقہ کہا ہے، وہ اس لیے کہ یہ طبقہ بورژوائی طبقے کے خاتمے میں محض اس لیے دلچسپی رکھتا ہے کہ لینڈ لارڈ کے خاتمے کے بعد ان کی لینڈ یا زمینیں ان میں تقسیم ہو جائیں گی۔ اب دیکھتے ہیں انقلاب فرانس میں نپولین بوناپارٹ اسی طبقے کے نمائندے کے طور پر شامل ہوا تھا۔ اب 71 میں پاکستان کے ٹوٹنے کی بڑی وجوہات میں سے ایک وجہ مجیب الرحمان کی لینڈ ریفارمز بھی تھی۔ اس سے پہلے ان کی جماعت مشرقی پاکستان میں جاگیرداریں ختم کر چکی تھی۔ مغربی پاکستان کے جاگیرداروں نے مجیب کو اس لیے بھی 1 یونٹ پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر قبول نہیں کیا تھا کہ اس نے حسب پروگرام ان کے جاگیرداریں ختم کر دینے تھے۔ اسی لیے بھٹو صاحب نے نعرہ لگایا، ادھر ہم ادھر آپ، اور باقی آپ نے دیکھی ہوں گی تقریریں وغیرہ بھٹو صاحب کی کہ وہ سور کے بچے بنگالی اور وغیرہ وغیرہ۔ بہرحال میرا وہ موضوع نہیں ہے، اس میں جانا نہیں چاہتا۔ تو اب پاکستان میں اس کی پارٹی کی کوئی سیٹ نہیں پائی جاتی تھی، اس لیے جو جاگیردار طبقے نے بھٹو اور کے ذریعے یہ گیم کھیلی جس میں وہ ہم آدھا ملک کی گواہ بیٹھے۔ بعد میں بھٹو نے اس رجت پسند طبقے کو کچھ زمینیں دے کر اپنے ساتھ ملا لیا۔ سوشلسٹ تحریک اگر کامیاب ہو جاتی تو پاکستان نہ ہی ٹوٹتا، نہ ہی ملک کی یہ درگت بنی جو آج بھی بن رہی ہے۔ بھٹو اگر نپولین بوناپارٹ بن جاتے تو پاکستان ٹوٹنے سے بچ سکتا تھا اور سوشلسٹ انقلاب کامیاب ہو جاتا۔ اگر مولانا حمید باشانی کمیونسٹ پارٹی کی قیادت موزے تنگ کی طرح کہنے پر نہ چھوڑتے تو کبھی بھی حالات بہتر ہو سکتے تھے۔ ہم جب مذہبی طبقات کی بات کرتے ہیں تو ہماری مراد مذہبی اسکول آف تھاٹ ہوتی ہے، نہ کہ مذہب بذات خود۔ اگر ہم مذہبی بورژوائی طبقے کی بات کریں تو وہاں کون سی مذہبی برابری جو ہے وہ آپ کو عمل میں نظر آتی ہے؟ افغان جہاد کے نام پر غریبوں کو مروایا گیا، لیکن فائدہ چند لوگوں نے اٹھایا جو سائیکل پر تھے، ان کو جو ہے وہ زمینوں جائیدادوں کے مالک بنے، جبکہ عام آدمی جہاد میں شریک ہونے کے باوجود وہیں کا وہیں رہا۔ یہ طبقہ رب کی دھرتی، رب کا نظام کا نعرہ ضرور لگاتا ہے، لیکن ہر تحریک کے بعد مذہبی طبقاتی اتصال کا شکار ہو کر مزید جو ہے وہ پستہ چلا جاتا ہے۔ انقلاب روس کے وقت لینن اور ٹراٹسکی دو اسکول آف تھاٹ تھے، لیکن لینن کے خیال میں انقلابیوں کو رجت پسند کسانوں سے اتحاد کرنا چاہیے کیونکہ ان کے نزدیک کسان بھی مظلوم طبقہ ہے، جیسے فرانسیسیوں کی طرح انقلاب لانے میں معاونت کے طور پر شامل کیا جا سکتا ہے، جبکہ ٹراٹسکی چاہتے تھے بورژوائی مڈل کلاس کی مدد حاصل کرنا چاہیے۔ مارکس کے نزدیک مڈل کلاس کسانوں سے زیادہ رجت پسند ہوتی ہے کیونکہ یہ کلاس کسی نہ کسی طرح کچھ نہ کچھ ذاتی ملکیت کی مالک ضرور ہوتی ہے جو اپنے آرام کو تیاگ دینے پر مشکل سے راضی ہوتی ہے۔ اس خیال کے تحت لینن مڈل کلاس کی مدد نہیں لینا چاہتے تھے، چنانچہ روسی انقلابیوں نے تقریباً انقلاب فرانس کو ہی کاپی کیا۔ روسی انقلاب کے 3 بڑے نام ہیں، لینن، ٹراٹسکی اور اسٹالن۔ کسی وقت تفصیل سے ان کے بارے میں جو ہے وہ بات کی جائے گی، لیکن جو اپنا لینن ہے، لینن سے پہلے روس میں سوشلسٹ انقلاب کی بنیاد رکھ چکے تھے، لیکن لینن کے بڑے بھائی الیگزینڈر بھی ان کی تحریک کا حصہ تھے۔ تو بہرحال یہ تو جو ہے وہ اس کے اوپر میں پھر کسی وقت آپ سے بات کروں گا، لیکن میرا یہاں پہ مقصد یہ تھا کہ آپ کو صرف اس بات کو باور کروایا جائے کہ جو سوشلزم ہے یا جو کمیونزم ہے یا جو مارکسزم ہے اس کا کسی بھی طرح الحاظ سے، اس کا دوریت سے یا ایتھیزم سے تعلق جوڑنا اس سرے سے ہی بنیادی طور پہ غلط بات ہے۔ آپ لوگوں کا بہت شکریہ۔